वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का वफाकी वज़रा वज़ीर-ए-आज़म और चीफ के हमरा ISI हेड क्वार्टर्स का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म को भारतीय जारहत के बाद की सूरत हाल और मौजूदा सिक्योरिटी माहौल के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इलाकाई सलामती से मुतालिक भी आगाह किया गया है। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का वफाकी वज़रा, नायब वज़ीर-ए-आज़म और चीफ्स के हमरा ISI हेड क्वार्टर्स का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म को भारतीय जारहत के बाद की सूरत हाल और मौजूदा सिक्योरिटी माहौल के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई है। इलाकाई सलामती से मुतालिक भी आगाह किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी वज़रा, नायब वज़ीर-ए-आज़म और चीफ्स के हमरा ISI हेड क्वार्टर्स का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म को भारतीय जारहत के बाद की सूरत हाल और मौजूदा सिक्योरिटी माहौल के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई है और इस दौरे में इलाकाई सलामती से मुतालिक भी आगाह किया गया है। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का वफाकी वज़रा, नायब वज़ीर-ए-आज़म और चीफ्स के हमरा ISI हेड क्वार्टर्स का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म को भारतीय जारहत के ख़िलाफ़ सूरत हाल और मौजूदा सिक्योरिटी माहौल के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई है। इलाकाई सलामती से मुतालिक भी आगाह किया गया है। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ISI हेड क्वार्टर्स पहुँचे हैं और वहाँ वज़ीर-ए-आज़म को भारतीय जारहत के बाद की सूरत हाल और मौजूदा सिक्योरिटी माहौल के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई है। तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे औरंगज़ेब काकड़ से। औरंगज़ेब, बताइएगा इस मुतल्लिक़। जी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जो है वो ISI हेडक्वार्टर का दौरा किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हमरा साहबदार वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ और जो सर्विसेज चीफ थे वो भी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हमरा थे। जबकि इजलास में आला कौमी और अस्करी क़यादत को इलाकाई और मुल्की सिक्योरिटी की मौजूदा सूरत-ए-हाल पर जो है वो तफसीली ब्रीफिंग भी दी। वज़ीर-ए-आज़म को मौजूदा सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर जो है वो तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पूरी कौम अपनी बहादुर अफवाज के साथ जो है वो शाना बशाना खड़ी है। जबकि जो पाक आर्मी दुनिया के सबसे ज्यादा पेशावराना और नज़्म ज़ब्त के हामिल जो है अफवाज में से एक है। इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो मौजूदा जो सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल के हवाले से अफवाज पाकिस्तान की जानिब से जो उठाए गए इक़दामात पर जो है वो इत्मीनान का इज़हार भी किया। वज़ीर-ए-आज़म को मशरक़ी सरहद पर भारत के जारियाना और इस हवाले से जो इक़दामात उठाए गए उस पर अफवाज पाकिस्तान की जानिब से जो इक़दामात उठाए गए उस हवाले से तफसीली तौर पर इजलास के शुरा को आगाह किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को मौजूदा सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर जो है वो ब्रीफिंग भी दी गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को मशरक़ी सरहद पर भारत के जारियाना और इश्तियाल अंगेज़ इक़दामात से जो है वो आगाह किया गया, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो है अफवाज पाकिस्तान की जानिब से जो इक़दामात उठाए गए उस पर इत्मीनान का इज़हार किया गया। जबकि इस मौके वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहना था कि इस वक्त जो अफवाज जो पूरी कौम है वो अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है और हर मुश्किल वक्त में अफवाज पाकिस्तान ने जो है वो उन्होंने जो है मुल्क को जो है इस निजात से निकाला है। तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दिफ़ा और जो सर्विसेज चीफ्स के हमरा ISI हेडक्वार्टर का दौरा किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को जो मौजूदा मुल्की जो सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल के हवाले से आगाह किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को जो मशरक़ी सरहद पर भारत के जारियाना जो और इश्तियाल अंगेज़ इक़दामात के हवाले से आगाह किया गया। जबकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहना था कि पूरी कौम अपनी बहादुर अफवाज के साथ खड़ी है। जबकि कौमी क़यादत ने जो अफवाज पाकिस्तान की जानिब से जो उठाए गए इक़दामात पर जो है इस पर इत्मीनान का इज़हार भी किया गया। औरंगज़ेब, बहुत ही अहम शख्सियात इसमें मौजूद हैं। हमने देखा कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ भी मौजूद हैं और वज़ीर-ए-आज़म भी मौजूद हैं। मज़ीद किस किस चीज़ पे ब्रीफिंग दी गई है? और जिस तरह से आपने बताया कि वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से भी एतमाद का इज़हार किया गया है, वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मज़ीद क्या कहा गया? जी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अब से थोड़ी कबल ISI हेडक्वार्टर का दौरा किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हमरा वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दिफ़ा और सर्विसेज चीफ भी जो है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को मौजूदा सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर ब्रीफिंग दी गई। जबकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इजलास के शुरा को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि भारतीय जारहत के तनाज़ुर में कौमी सिक्योरिटी इदारे जो है वो अपना पेशावराना तैयारी के लिए जो है वो हर टाइम जो है वो तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को इलाकाई सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर भी ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म को रिवायती अस्करी जंग, हाइब्रिड वॉरफेयर और दहशतगर्दों की प्रॉक्सियों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी निगरानी जबकि बैनुल इदारा जाती इंटेलिजेंस ताउन पर और पेशवाराना तैयारियों को जो है वो सराहा गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को मौजूदा सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर तफसीली जो है वो ब्रीफिंग दी गई। जबकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और इजलास के शुरा को जो मशरक़ी सरहद पर भारत के जारियाना और इश्तियाल अंगेज़ इक़दामात से आगाह किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पूरी कौम इस वक्त अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है और पाक फौज दुनिया में सबसे ज्यादा पेशवाराना
اور نظم ضبط کے حامل افواج میں سے ایک ہے، جبکہ وزیر اعظم کو بھارت کے بڑھتے ہوئے جارحانہ رویے کے تناظر میں روایتی جو خطرات ہے اس حوالے سے آگاہ کیا گیا۔ اورنگزیب، وقت بہت اہم ہے اس وزٹ کا، تو خاص طور پہ بھارتی جارحیت کے بعد کی صورتحال کے بعد یہ وزٹ کیا گیا ہے، تو یہ خصوصی طور پہ ایک متحد میسج دینا بھی اس کا ایک مقصد ہو سکتا ہے۔ جی، پہلگام فالس فلیگ آپریشن کے بعد جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ قومی قیادت اب سے قبل انہوں نے آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا، جہاں پہ وزیر اعظم شہباز شریف کو جو ملکی جو سیکیورٹی صورتحال کے حوالے سے تفصیلی جو ہے وہ آگاہ کیا گیا۔ اس سے قبل بھی جو ہے وہ بھارت کی جانب سے جو ہے وہ جو بھارت کی جانب سے جو آبی جو جنگ ہے اس حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر جو اقدامات اٹھائے گئے اس تناظر میں افواج پاکستان کی جانب سے جو اٹھائے گئے اقدامات کے حوالے سے قومی قیادت کو آج تفصیلی بریفنگ دی گئی، جبکہ بھارتی جارحیت کے حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف اور اجلاس کے شرکاء کو آگاہ کیا گیا، جبکہ اجلاس میں جو بھارتی جارحیت کے تناظر میں قومی سیکیورٹی اداروں کی پیشہ ورانہ تیاریوں پر وزیر اعظم شہباز شریف اور اجلاس کے شرکاء کو جو ہے وہ بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم کو روایتی عسکری جنگ، ہائیبرڈ وارفیئر اور دہشت گردوں کی پراکسیوں کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے قومی نگبانی، بین الادارہ جاتی انٹیلیجنس تعاون اور پیشہ ورانہ تیاریوں کو جو ہے وہ سراہا گیا، جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف نے افواج پاکستان کی جانب سے جو اقدامات کائے گئے اس پر مکمل جو ہے وہ اعتماد کا اظہار کیا گیا، جبکہ وزیر اعظم کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ اس وقت پوری قوم افواج پاکستان اور اپنی مسلح افواج کے ساتھ جو ہے وہ شانہ بشانہ کڑی ہے، اور ہر مشکل وقت میں افواج پاکستان نے جو ہے وہ مشکل حالات کا مقابلہ کیا، جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اب سے تھوڑی قبل کیا قومی قیادت بھی ان کے ہمراہ تھی، جبکہ سروسز چیف بھی وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ تھے، جنہوں نے جو ہے وہ جو موجودہ سیکیورٹی صورتحال پر وزیر اعظم شہباز شریف کو اور اجلاس کی قیادت کو جو ہے وہ تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور اجلاس کے شرکاء کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ بھارتی جارحیت کے تناظر میں قومی سیکیورٹی اداروں کی پیشہ ورانہ تیاری اس وقت جو ہے وہ مکمل ہے، جبکہ اجلاس کے شرکاء کو علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر بھی بریفنگ دی گئی، جبکہ جو مشرقی سرحد پر بھارت کی جانب سے جو اشتعال انگیز جو اقدامات اٹھائے گئے اجلاس کے شرکاء کو اس حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وزیر دفاع خواجہ آصف اور سروسز چیفز بھی وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ تھے۔ اجلاس کے شرکاء کو بھارتی جارحیت اور ان کے جو اٹھائے گئے اقدامات کے حوالے سے تفصیلی آگاہ کیا گیا۔ اورنگزیب، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ اس ملاقات میں تمام چیفز بھی موجود تھے، بھارت کو جس طرح پچھلے دنوں منہ توڑ جواب دیا گیا ہے فضائی حدود کی جو خلاف ورزی کی ہے، تو اس متعلق چیفز کا کیا بتانا ہے؟ ہمارا جو بحری اور فضائی جو ہے ہم اس میں بھی مکمل طور پہ تیار ہیں، اس متعلق کیا بریفنگ دی گئی؟ جی، اب سے تھوڑی قبل جو دورے کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف اور جو سروسز چیف کو جو ہے موجودہ جو حالیہ جو سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ دی گئی، جبکہ چاروں سروسز چیفز کی جانب سے جو ہے وہ بھی وزیر اعظم شہباز شریف کے ہمراہ تھے، جبکہ اجلاس کو موجودہ سیکیورٹی صورتحال کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی گئی، جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف نے افواج پاکستان کی جانب سے جو اٹھائے گئے اقدامات پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا اور کہا کہ جو اس وقت افواج پاکستان جو ہے وہ کسی بھی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے، اور اس حوالے سے تمام تر اقدامات جو ہے وہ اٹھائے گئے۔ اگر بھارت کی جانب سے جو ہے اگر جارحیت کی جاتی ہے تو افواج پاکستان انہیں منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ اورنگزیب، یہ بھی بتائے گا کہ خطے کی سیکیورٹی صورتحال اور درپیش خطرات سے متعلق کیا بتایا گیا ہے کہ ابھی کیا صورتحال ہے اور ابھی کس طرح کی کتنے کنٹرول میں ہیں حالات، اور ابھی بھی کیا اسی طرح سے خطرہ موجود ہے جس طرح سے پچھلے کچھ چند دنوں میں تھا؟ جی، جو مشرقی سرحد پر جو بھارت کی جانب سے جو خطرات لائق ہے، جو چیلنجز لائق ہے، اس حوالے سے اجلاس کے شرکاء کو تفصیلی طور پر آگاہ کیا گیا، جبکہ ان کے مقابلے میں جو افواج پاکستان کی جانب سے جو پروفیشنل جو تیاریاں ہیں ان حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا، اور اس حوالے سے اجلاس میں جو اجلاس کے شرکاء کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ اس وقت افواج پاکستان تمام تر جو ہے وہ حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے، اور کسی بھی اگر بھارت کی جانب سے کوئی جارحیت کا یا کسی بھی جو ہے وہ جو اقدامات اٹھاتے ہیں تو اس حوالے سے افواج پاکستان مکمل طور پر چوکس ہے اور انہیں منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہے، جبکہ بھارتی جارحیت کے تناظر میں قومی سیکیورٹی اداروں کو کی جو پیشہ ورانہ جو تیاریاں ہیں اس حوالے سے اجلاس کے شرکاء کو بھی آگاہ کیا گیا۔ اورنگزیب، ساتھ ہی رہیے، تفصیلاً آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا وفاقی وزراء، نائب وزیر اعظم اور
چیفز کے ہمراہ ISI ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، وزیراعظم کو بھارتی جارحیت کے بعد کی صورتحال اور موجودہ سیکیورٹی ماحول کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ علاقائی سلامتی سے متعلق بھی آگاہ کیا گیا ہے، جبکہ وزیراعظم کی جانب سے مکمل طور پر اطمینان کا اظہار بھی کیا گیا ہے۔ اورنگزیب، آپ کا شکریہ، آپ نے آگاہ کیا۔